खबरों के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। आदाब अर्ज है, MCN उर्दू खबरनामे में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, मैं हूं जमीर रजवी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। सेकेंडरी एंड हायर सेकेंडरी बोर्ड इंतजामिया ने किया 10वीं और 12वीं जमात के सप्लीमेंट्री इम्तिहानात की तारीखों का ऐलान। 16 सितंबर से 10वीं और 22 सितंबर से 12वीं जमात के एग्जाम्स का होगा आगाज। मरकजी हुकूमत चंद मखसूस कॉरपोरेट इदारों पर है मेहरबान। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ने लगाया इल्जाम, बैंकों की निजीकारी के खिलाफ शुरू की दस्तखती मुहिम। सरकारी इदारों और बैंकों की निजीकारी फौरी रोकने का किया मुतालबा। डॉक्टर अजीम राही ने अफसानों पर बहुत किया काम। मारूफ फिक्शन निगार नूरुल हसनैन ने दिया उन्हें बाबा अफसाना का नाम। मुअज़्ज़िज़ मेहमानों के हाथों अजीम राही की तहरीर करदा किताब नक़्द व नज़र के दरमियान का शानदार इजरा। और डिस्ट्रिक्ट ओलंपिक एसोसिएशन की जानिब से डॉक्टर दत्ता भाऊ पाथरीकर को दिया गया लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड। मरकजी वजीर ममलकत डॉक्टर भागवत करार ने दिया शहर में नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का सब सेंटर शुरू करवाने का नया लॉलीपॉप। अब खबरें तफसील से। महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एंड हायर सेकेंडरी एजुकेशन की जानिब से 10वीं और 12वीं जमात के सप्लीमेंट्री इम्तिहानात के टाइम टेबल का ऐलान कर दिया गया है। इस ऐलान के मुताबिक ये ज़मीमाजाती इम्तिहान 16 व 22 सितंबर से शुरू होंगे, जिसमें 12वीं जमात के इम्तिहान 16 सितंबर और 10वीं के पर्चे 22 सितंबर से शुरू होंगे। इस निज़ामुल औक़ात का ऐलान सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी तालीमी बोर्ड की जानिब से गुज़िश्ता बरोज़ जुमा को किया गया। 10वीं के तहरीरी इम्तिहान 22 सितंबर ता 8 अक्टूबर के दरमियान होंगे और 12वीं के पुराने और नौ मुरत्तबा कोर्स के तहरीरी इम्तिहान 16 सितंबर से 8 अक्टूबर के बीच मुनक़िद होंगे, जबकि 10वीं के ज़बानी व प्रैक्टिकल इम्तिहान 21 सितंबर ता 4 अक्टूबर और 12वीं के ओरल और प्रैक्टिकल इम्तिहान 15 सितंबर ता 4 अक्टूबर के दरमियान लिए जाएंगे। इस तरह की जानकारी मुताल्लिक़ा बोर्ड ने जारी की है। बैंकों की निजीकारी के खिलाफ भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ने एहतजाजी मुहिम शुरू की है। पार्टी ने हुकूमत के इस फैसले को अवाम के साथ धोखा और अंबानी और अडानी जैसे सरमायादारों पर मेहरबानी करार दिया। भाकपा ने निजीकारी के खिलाफ दस्तखती मुहिम शुरू कर दी है। मुल्क के 20 सरकारी बैंकों को खानगी हाथों में सौंपकर इन बैंकों को सरमायादारों अडानी और अंबानी के कब्जे में दिए जाने का अवाम मुखालिफ फैसला मोदी हुकूमत की जानिब से अवाम के साथ सरासर धोखाधड़ी है। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ने इस फैसले की सख्त मजम्मत की है और इसके खिलाफ जमहूरी तर्ज का एहतजाज शुरू करने की दस्तखती मुहिम चलाई है। पार्टी की खोकड़पुरा इकाई की जानिब से इलाका बापू नगर से इस दस्तखती मुहिम का आगाज़ किया गया। इस मौके पर इब्तदाई रहनुमाई शाख सेक्रेटरी कॉमरेड मनीषा भोसले ने की, जबकि भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के ज़िला सेक्रेटरी अभय टाकसाल ने कहा कि उमूमी बैंकों यानी दर हकीकत अवाम के बैंकों ही का निजीकरण किए जाने की साजिश मरकजी सरकार ने रची है। उन्होंने वजाहत की कि पिछले 60 साल पहले जब मुल्क भर के 263 बैंक दिवालिया हो गए थे तो 1961 से 1968 तक इन बैंकों को बचाने की बेहतर कोशिश इस वक्त की मरकजी सरकार ने की थी, लेकिन मौजूदा हालात में खानगी बैंक मुसलसिल ही नाकाम रहे हैं। कम्युनिस्ट पार्टी ही की पहम तहरीकों के सबब 1969 में 14 और उसके बाद मजीद 6 इस तरह 20 बड़े खानगी बैंकों को खौमियाए जाने के बाद बैंकों का कारोबार मुल्क के छोटे छोटे देहातों तक पहुंच पाया था। मौजूदा हुकूमत का ये फैसला अवाम मुखालिफ और पूंजीपतियों की तिजोरियां भरने की साजिश है, इसलिए पार्टी इस फैसले की शदीद मजम्मत करती है। इस तरह के ख्यालात का इजहार भी टाकसाल ने किया। इस मुहिम के दौरान पार्टी कारकुनान ने घर घर जाकर इस मुताल्लिक़ वजाहती व बेदारी पैदा करने वाले फोल्डर्स तकसीम किए और साकिनान के दस्तखत हासिल किए, जबकि इस मौके पर एडवोकेट अभय टाकसाल, कॉमरेड मनीषा भोसले, अनीता हेवराले, रेखा धनेधर, रंजना बंसोड़े और दीगर खवातीन कारकुनान बड़ी तादाद में मौजूद थे। ज्या सरकारी बँकांमध्ये लोकांचा पैसा हा सुरक्षित होता, शेतमजूर असेल, शेतकरी असतील, घरेलू मोलकरणी असतील, कामगार असतील, रिक्षावाले असतील, हातगाडीवाले असतील,
या सर्वांनी आपली जी काही किडूक मिडूक जी काही बचत होती ती बँकांमध्ये खाते उघडून बँकांमध्ये जमा केली. लोकांची जी हजारो कोटीची जी संपत्ती होती जी बँकांमध्ये जमा होती ती या मोदी सरकारनं अदानी अंबानी यांना मोठे कर्ज दिले, त्यांना कर्ज बुडवू दिले आणि आता देशामधल्या 20 प्रमुख सरकारी बँकांचं मोदी सरकार खाजगीकरण करीत आहे. हे खाजगीकरण केल्यानंतर लोकांचा पैसा हा या भांडवलदारांच्या हातात जाईल, लोकांची बचत ही भांडवलदारांच्या हातात जाईल. आणि नोटबंदीच्या वेळेस देखील आम्ही पाहिलं की आमच्या भगिनींची जी काही छोटी बचत होती ती बचत देखील काढून घेण्याचं काम या मोदी सरकारनं केलं आणि अदानी अंबानीचे घर भरण्याचं काम केलं. आता मोदी सरकार लोकांवर मोठा हल्ला करू लागलेला आहे. या बँका या आमच्या मालकीच्या आहेत. लोकांनी यांना विश्वासानं सांभाळायला दिल्यात. सांभाळायला दिलेलं हे विकायचं नसतं आणि कोणताही चांगला मुलगा हा बाप जाद्याची प्रॉपर्टी विकत नसतो. चांगला मुलगा सपूत तो असतो जो मिळालेली प्रॉपर्टी मिळालेल्या संपत्तीमध्ये वाढ करतो. परंतु हे कसले सपूत आहेत की त्यांनी मिळालेली संपत्ती विकत सुटलेत आणि विकण्याचा त्यांना अधिकार नाहीये. 5 वर्षासाठी त्यांना बसवलेला आहे, विश्वस्त म्हणून बसवलेला आहे आणि लोकांची परवानगी न घेता आमची परवानगी न घेता हे आज देशाची संपत्ती विकू लागलेली आहेत. या विरोधात भारतीय कम्युनिस्ट पक्षाच्या वतीनं खोकडपुरा शाखेत आम्ही आज या ठिकाणी सह्यांची मोहीम सुरू केलेली आहे. या सगळ्या महिलांचा या बँकाच्या खाजगीकरणाला विरोध आहे. ही बँक आमच्या हक्काची आहे, ही कोणाच्या बापाची नाही हे सांगण्याचं काम या ठिकाणी या भगिनी करत आहेत. मी ॲडव्होकेट कॉम्रेड अभय टाकसाळ, भारतीय कम्युनिस्ट पक्षाचा जिल्हा सहसचिव. मारूफ अफसाना निगार डॉक्टर अजीम राही की तहरीर करदा किताब नक़्द नज़र के दरमियान के इजरा के लिए एक तकरीब पासबान अदब औरंगाबाद की जानिब से मुनक़्क़द की गई. मोहसिन अहमद उर्दू प्राइमरी स्कूल में मुनक़्क़दा इस तकरीब की सदारत मौलाना आज़ाद उर्दू हाई स्कूल के रिटायर्ड टीचर व मारूफ उर्दू दां अहमद इकबाल ने की, जबकि किताब का इजरा मज़ाह निगार सईद खान जैदी और दीगर मेहमानों के हाथों अमल में आया. इस तकरीब में बुज़ुर्ग शायर असलम मिर्ज़ा, मारूफ अफसाना व फ़िक्शन निगार नूरुल हसनैन, साबिक़ कारपोरेटर मोहसिन अहमद ख़ान, अबू बकर रहबर, वजाहत कुरैशी और डॉक्टर शकील अहमद ख़ान जालना मेहमानान खुसूसी की हैसियत से शरीक हुए. मेहमानों का तारुफ जावेद फ़ना ने पेश किया. इस मौके पर डॉक्टर अजीम राही की तहरीर करता किताब नुक़्द नज़र के दरमियान पर मज़ाह निगार सईद खान जैदी ने मुनफरद अंदाज में अपने तासुरात पेश किए. मारूफ फ़िक्शन निगार नूरुल हसनैन ने किताब और मुसन्निफ़ पर तबसरा करते हुए कहा कि जिस तरह से मौलवी अब्दुल हक की उर्दू की खिदमत को देखते हुए उन्हीं के एक शागिर्द ने उन्हें बाबाए उर्दू के नाम से पुकारा और वो फिर बाबाए उर्दू ही के नाम से जाने लगे, इसी तरह अफसाना निगारी में डॉक्टर अजीम राही के काम को देखते हुए वो उन्हें बाबाए अफसाना का नाम देते हैं. दीगर मेहमानों ने भी इस किताब पर तबसरा करते हुए कहा कि अफसाना लिखते लिखते डॉक्टर अजीम राही एक कामयाब नक्काद भी बन गए हैं और उनकी ये किताब अफसाना निगारों और दीगर अदीबों के लिए काफ़ी मददगार साबित होगी. डॉक्टर अजीम राही ने भी इस मौके पर अपने ख्यालात का इजहार किया. इस दौरान वो जज्बाती भी हो गए थे. उन्होंने हाज़रीन को बताया कि जल्द ही उनकी मज़ीद 2 तसनीफ़ात मंजर आम पर आएंगी. उन्होंने मुहिबान उर्दू की जानिब से उन्हें मिल रहे ताउन पर सभी का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा किया. इस प्रोग्राम में डॉक्टर नवीद क़ाज़ी, के.एम. चिश्ती, सुहेल बियाबानी, मौलाना अब्दुल क़य्यूम नदवी, रमज़ानी ख़ान, फ़िरदौस फ़ातिमा, डॉक्टर शाहीन, मोहसिन अहमद, रज़ा जालनवी और दीगर मुहिबान उर्दू बड़ी तादाद में शरीक हुए. इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने में डॉक्टर अब्दुल अज़ीज़ इरफान, डॉक्टर अशफाक़ इकबाल, मोहम्मद तफ़हीमुद्दीन और दीगर ने अहम रोल अदा किया. वो कहते हैं आने वाली नस्लें तुम पर फख्र करेंगी हम असरो. आपसे मुखातिब है हम असरो. आने वाली नस्लें तुम पर फख्र करेंगी हम असरो. उनको जब मालूम भी होगा तुमने फिराक को देखा था. मैं थोड़ी तर्जीह है ये जो नक़्द नज़र के दरमियान का इजरा अमल में आया और आज की इस तकरीब में मेरे सीनियर अदीब शायर दोस्त सभी शरीक थे और इस किताब में तबसरे और मज़ामीन शामिल है. इस किताब का पेश लफ्ज़ मोहतरम असलम मिर्ज़ा साहब ने लिखा है और इस किताब में खाकन मौज़ून मोहतरम हुसैन को शामिल है और ये मेरे अफसानचों के मजमूए से आए हैं, लेकिन मैंने अपनी सी कोशिश की है तहक़ीक़ तनक़ीद की तरफ भी
اور اس سے پہلے افسانچے کی روایت اور افسانچے کی مقبولیت اور پیش رفت 2 کتابیں، اور ایک تبصروں اور مضامین کا مجموعہ اس سے پہلے آب اور آگ کے نام سے آ چکا ہے 2016 میں، جو فخر الدین میمونی کمیٹی کے مالی تعاون سے چھپا تھا. اور یہ میری تازہ کتاب آج کی جو تصنیف ہے یہ قومی کونسل دہلی کے مالی تعاون سے شائع ہوئی ہے. اور آج کی اس کتاب کی رسم اجرا میں جس طریقے سے ہمارے شہر کے ادیب اور شاعر، نامور ادیب شاعر شریک ہوئے، ان تمام کا میں نہ صرف اپنے لیے ایک طرح سے اعزاز سمجھتا ہوں، اور ایک خوشی کی بات ہے کہ اس بہت ایک عرصے کے بعد ایک اچھی تقریب کا اجرا جو ہے عمل میں آیا ہے. اور میں جیسا کہ ہماری سرزمین سراج و علی کی سرزمین، لیکن یہاں نثر پہ بھی بہت اچھا کام ہو رہا ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں نور حسنین صاحب کے ناول اور محترم اسلم مرزا کے مترجم ترجمے جو ہے شاعری میں آ رہے ہیں، اور ایک اچھی پیش رفت جو ہے نثر میں اورنگ آباد، خاص طور سے اورنگ آباد میں ہوئی ہے. اس کے لیے میں ان تمام کی ستائش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آگے بھی انشاءاللہ اردو ادب زبان کی ترقی اپنے علاقے میں ہوتی رہے. عظیم راہی میرے سے جونیئر ہے، کیونکہ جس زمانے میں ان کے افسانے کہانیاں اخبارات میں چھپتی تھی تب یہ شاید ہائی اسکول کے طالب علم تھے. ہم لوگ پڑھتے تھے ان کی بھی کہانیاں، باتیں بھی کرتے تھے، یہ آنے بھی لگے تھے، لیکن بڑا تکلف تھا کیونکہ یہ میرے چھوٹے بھائی کے کلاس میٹ تھے. اس کے بعد بہرحال یہ کہ ادب کا سلسلہ چلا، وہ بھائی تو رہا نہیں، لیکن عظیم بھائی میرے لیے وہ بھائی بن کر آئے اور اس رشتے کو انہوں نے آج تک نبھایا بھی. اور وہ کل کا عظیم راہی جو خالی رومانی اور اس قسم کی کہانیاں لکھتا تھا، وقت کے ساتھ ساتھ ان میں تبدیلی آئی. اب تو ماشاءاللہ بہت اچھی کہانیاں لکھ رہے ہیں، کئی کتابیں ان کی آ چکی ہیں، اور اب میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ ایک ہمہ قلم کار ہے، کیونکہ انہوں نے افسانہ لکھا، افسانچے لکھے، تنقید لکھی، تبصرے کیے، عرب خاتون ڈرامے لکھے. تو ایسی امید ہے کہ آنے والے وقت میں وہ ادب کو بہت کچھ کریں. آج جو ان کی کتاب کا رسمی اجرا ہوا بہت تذکر و احتشام کے ساتھ ہوا. تمام شہر کا کریم اس میں موجود تھا اور سبھی نے ان کے فن کی تعریف کی اور وہ اس قابل. اور اس کے ساتھ ساتھ عظیم کی ایک خوبی یہ ہے کہ وہ بہت بااخلاق اور بہت سادگی پسند لیکن انتہائی جذباتی انسان ہے. بہرحال ان ساری چیزوں کے باوجود ان کی آج جو 11ویں کتاب شائع ہوئی یا جس کا رسم اجرا تھا، میں کیا پورا شہر ان کو مبارکباد دے رہا ہے، اور ایسی امید ہے کہ یہ کتاب ادب کے افق پر اپنا نام لے. بابائے اردو مولوی حق اور بابائے افسانچہ دیکھیے، مولوی عبدالحق سے پہلے بھی اردو تھی، اردو میں بہت بڑے کام بھی ہوئے تھے، لیکن مولوی عبدالحق جس شدت سے اردو کا کام کر رہے تھے تو اس وقت جو ہے ان کے ایک طالب علم میں ان کو کہا تھا یہ تو بابا اردو، اور تب سے ہے تو یہ بابا اردو کا لقب مولوی صاحب کے ساتھ اس طرح منطبق ہوا کہ آج اگر بابا اردو بولے تو ذہن میں مولوی عبدالحق آتے ہیں، اور مولوی عبدالحق کسی نے کہا تو ذہن میں بابا اردو آتا. تو عظیم راہی نے بھی صرف افسانچے نہیں لکھے. نیشنل اسپورٹس ڈے کے موقع پر ڈسٹرکٹ اولمپک ایسوسی ایشن کی جانب سے ڈاکٹر دتا بھاؤ پاتریکر کو جیون گورو انعام سے نوازا گیا. نیشنل اسپورٹس ڈے کے موقع پر منعقدہ اس تقریب میں مرکزی وزیر مملکت ڈاکٹر بھاگوت کرار، سابق ریاستی وزیر راجندر درڈا، اولمپک سنگھٹنا کے بانی صدر سچن مڑے، اورنگ آباد ڈسٹرکٹ اولمپک ایسوسی ایشن کے صدر پنکج بھارساکڑے اور سیکریٹری گووند شرما مہمانان خصوصی کی حیثیت سے موجود تھے. جہاں مہمانوں کے ہاتھوں مہاراشٹر اسٹیٹ کبڈی ایسوسی ایشن کے سابق کارگزار صدر دتا بھاؤ پاتریکر کو لائف ٹائم اچیومنٹ انعام دیا گیا. ان کی اس پذیرائی پر ڈاکٹر دتا بھاؤ پاتریکر نے کہا کہ انہیں یہ اعزاز دراصل علاقہ مراٹھواڑہ کے سبھی کھلاڑیوں، کوچ اور میڈیا کے ذمہ داران کی بدولت ملا ہے، لہٰذا وہ اسے ان سبھی کے نام منسوب کرتے ہیں. جبکہ مرکزی وزیر مملکت ڈاکٹر بھاگوت کرار نے کہا کہ حکومت مہاراشٹر نے اورنگ آباد کے لیے منظور شدہ اسپورٹس یونیورسٹی کو ناگپور منتقل کر دیا ہے تو کیا ہوا،
वो मुस्तकबिल में नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का सब सेंटर औरंगाबाद में शुरू करवाने की भरपूर कोशिश करेंगे। स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया स्पोर्ट्स ट्रेनिंग सेंटर में मुख्तलिफ खेलों के लिए जदीद सहूलियातें पहले ही से मौजूद हैं। इसमें मजीद इजाफा किया जाएगा। इस सेंटर में स्पोर्ट्स के मुख्तलिफ डिप्लोमा कोर्सेज चलाए जाते हैं, लेकिन डिग्री कोर्सेज भी यहाँ शुरू करवाने के लिए वो कोशिश करेंगे। गल्ले बोरगांव और अतराफ में खरीफ की लाल पोल प्याज की बोयाई का आगाज हो चुका है। इस मर्तबा किसानों को प्याज की पैदावार से काफी उम्मीदें वाबस्ता हैं। इस ताल्लुक से किसानों का कहना है कि बीज की बोयाई के सबब इस मर्तबा रोप वाटिका बड़े पैमाने पर मुतासिर हुई है, जिसके सबब प्याज लगाने के लिए किसानों ने जो तरीक़ाकार बनाए थे वो काबिल अमल नहीं रह पाने से खरीफ की इस प्याज की बोयाई की रफ्तार मुतासिर हो गई है। यहाँ रहे कि ये बोयाई हर साल नागपंचमी के बाद तेज़ रफ्तारी से की जाती है, लेकिन इस साल तैयार करदा रोप ख़राब हो गए, जिसके सबब उनकी किल्लत हो गई है। बारिश और मरतूब हवाओं के सबब ये प्याज के रोप बड़े पैमाने पर मुरझा कर ज़ाये हो गए और बोयाई में किल्लत आ रही है। और अक्सर किसान बोयाई किस तरह ख़त्म की जाए इस उलझन में मुब्तला हैं। नए रोप महंगे दामों ही क्यों न मिलें, किसान रोप की खरीदारी की तगोदो करते देखे जा रहे हैं। शिवसेना की जानिब से रिवायती कावड़ यात्रा निकालकर कोरोना वबा के खात्मे के लिए पूजा अर्चना की गई। ये यात्रा शहर के मुख्तलिफ इलाकों से होते हुए खड़केश्वर पहुंची, जहां जल अभिषेक करके महाआरती की गई। इस यात्रा के मौके पर पार्टी तर्जुमान और रुकन कौंसिल अंबादास दानवे के हाथों खड़केश्वर के महादेव मंदिर में खुसूसी पूजा की गई। यहाँ रहे कि श्रावण के महीने में पिछले कुछ सालों से हजारों अकीदतमंदों के साथ ये कावड़ यात्रा निकाली जाती है। ताहम कोरोना हालात और इस मर्ज के असरात से बचाव के पेश नज़र सरकार की आयद करदा पाबंदियों व हिदायत पर अमल करते हुए इस साल महज चंद गिने चुने अफराद व अकीदतमंदों की मौजूदगी में ये यात्रा निकाली गई और रिवायत को कायम रखा गया है। हरसुल के हरी सिद्धि देवी मंदिर की पूजा रुकन कौंसिल अंबादास दानवे के हाथों की गई और यहाँ के जलकुंड के पानी की पूजा की गई और यहाँ से कावड़ भरकर 4 चाकी गाड़ी पर यात्रा निकाली गई, जो शहर के मुख्तलिफ इलाकों टीवी सेंटर, गणेश कॉलोनी, गांधी पुतला, गुलमंडी व दीगर इलाकों से होकर खड़केश्वर पहुंची और यहाँ जल अभिषेक करके महाआरती की गई। खबरें अभी और भी हैं, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। गल्ले बोरगांव खुलदाबाद हुदूद में धुलिया शोलापुर हाईवे नंबर 52 पर खुसूसी ट्रैफिक सुरक्षा मुहिम चलाई जा रही है। इस दौरान कानून तोड़ने वाले गाड़ी मालिकान पर कार्रवाइयों के साथ साथ बेदारी मुहिम भी जारी है। रियासत महाराष्ट्र के शोबा ट्रैफिक के एडिशनल आईजीपी डॉक्टर भूषण कुमार उपाध्याय व औरंगाबाद हाईवे ट्रैफिक की पुलिस सुपरिंटेंडेंट अनीता जमेदार के अहकाम पर और डॉक्टर दिलीप टिपसरे डिप्टी सुपरिंटेंडेंट महामार्ग सुरक्षा औरंगाबाद, पुलिस इंस्पेक्टर हाईवे पुलिस नंदिनी चांदपुरकर की रहनुमाई में माविन इंस्पेक्टर कल्पना राठौड़, पुलिस एहलकारान सैयद जफर, गौतम थोरात, किशोर घुगे, खातून एहलकार केंद्रे पर मुश्तमल स्क्वाड के जरिए गल्ले बोरगांव खुलदाबाद हुदूद में धुलिया शोलापुर हाईवे नंबर 52 पर एक खुसूसी मुहिम चलाते हुए कानून शिकन ट्रक ड्राइवरों, कंटेनर ड्राइवर्स और दीगर गाड़ी मालिकान पर कार्रवाइयाँ की जा रही हैं और उन्हें ट्रैफिक के उसूल और ज़वाबित से मुतालिक बेदार भी किया जा रहा है और तवज्जो दिलाई जा रही है कि गाड़ियाँ मुतवाज़िन रफ्तार के साथ पूरी एहतियात से और बाएं जानिब से चलाएं। इसी तरह शराब पीकर या कोई और नशा करके गाड़ियाँ न चलाएं कि इस तरह वो अपनी और सड़क पर चलने वाले दूसरे सवार व गाड़ी वालों की हिफाजत को यकीनी बना सकते हैं और हादसात पर काबू पाया जा सकता है। उन्हें बतलाया जा रहा है कि रात के औकात में गाड़ी पार्क करते वक्त रास्ते के जानिब की पार्किंग लाइट ज़रूर लगाएं। माल बरदार गाड़ियों में गुंजाइश से ज़्यादा माल न लादें। इसी तरह की और कई अहम और ज़रूरी हिदायत ड्राइवरों को जमा करके भी दी गई। इस मौके पर कल्पना राठौड़ ने रहनुमाई की, जबकि कई ड्राइवर्स और अमले के अफराद मौजूद थे। शेड्यूल्ड कमर्शियल इंटरनेशनल पैसेंजर फ्लाइट्स पर 30 सितंबर तक पाबंदियां आयद रहेंगी। इस तरह का हुक्मनामा डायरेक्टर जनरल ऑफ सिविल एविएशन DGCA ने जारी किया है। ज्वाइंट डायरेक्टर जनरल सुनील कुमार ने 29 अगस्त को एक सर्कुलर जारी किया, जिसमें कहा गया है कि कोरोना की रोकथाम के पेश नज़र 26 जून 2020 को मुताल्लिका अथॉरिटी ने जो हुक्मनामा जारी किया था उसकी मियाद में 30 सितंबर तक का इजाफा कर दिया गया है, जिसके सबब सभी शेड्यूल्ड इंटरनेशनल कमर्शियल पैसेंजर सर्विसेज पर पाबंदी आयद रहेगी। अलबत्ता इस हुक्मनामे का इतलाक़ किसी भी इंटरनेशनल कार्गो ऑपरेशन और ऐसी फ़्लाइट्स जिन्हें DGCA ने खुसूसी इजाज़त दी है उन पर नहीं होगा। इसके अलावा मुंतखबा रूट्स इंटरनेशनल फ़्लाइट्स को कॉम्पिटेंट अथॉरिटी इजाज़त। एक MD मेडिसिन लेडी डॉक्टर को ज़बरदस्ती जहर पिलाकर जान से मारने की कोशिश की गई।
یہ سنسنیخیز واردات کھڑکیشور علاقے کے کلیان ویبھو اپارٹمنٹ میں پیش آئی۔ پولیس نے متاثرہ ڈاکٹر کے سسرال والوں کے خلاف کیس درج کر لیا ہے۔ متاثرہ لیڈی ڈاکٹر کا نام منیشا چندرکانت تمیوار بتایا جا رہا ہے، جسے علاج کی غرض سے گھاٹی دواخانہ میں شریک کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر منیشا کے دیے گئے بیان کی روشنی میں اس کے شوہر ڈاکٹر چندرکانت تمیوار، سسر رام راؤ تمیوار، دیور اویناش تمیوار اور ساس و ننند اس طرح سے 5 افراد کے خلاف کرانتی چوک پولیس اسٹیشن میں کیس درج کیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ڈاکٹر منیشا کا بیاہ سال 2014 میں ڈاکٹر چندرکانت تمیوار سے ہوا تھا۔ ڈاکٹر چندرکانت تمیوار گورنمنٹ میڈیکل آفیسر کی حیثیت سے خدمات انجام دیتے ہیں۔ شادی کے بعد ابتدائی 3 تا 4 ماہ اچھے گزرے۔ ڈاکٹر منیشا تمیوار پرائیویٹ پریکٹیشنر ہیں، اس لیے ان کا آنا جانا لگا رہتا تھا۔ کچھ دنوں بعد ان کے شوہر اور سسرال والوں نے انہیں ستانا شروع کر دیا۔ کئی مرتبہ ان کے ساتھ مار پیٹ بھی کی گئی اور اب انہیں زبردستی زہر دے کر جان سے مار دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ جواہر نگر پولیس کو اطلاع ملی تھی کہ تاپڑیا نگر علاقے میں 2 مشتبہ افراد چوری کی واردات انجام دینے کی فراق میں ہیں۔ اطلاع ملنے کے بعد پولیس نے کومبنگ آپریشن کیا اور ان کا پیچھا کر کے انہیں گرفتار کر لیا۔ ملزمین کو عدالت میں پیش کرنے پر عدالت نے انہیں 1 دن کی پولیس کسٹڈی میں بھیج دیا ہے۔ پولیس رائے کا کہنا ہے کہ اے پی آئی ہریش کھٹاؤکر اپنے عملے کے ساتھ گشت پر تھے کہ انہیں اطلاع ملی کہ 2 افراد چوری کے ارادے سے تاپڑیا نگر علاقے میں گھوم رہے ہیں، جس پر اے پی آئی کھٹاؤکر نے اپنا اعلیٰ افسران سے علاقے میں کومبنگ آپریشن کی اجازت طلب کی۔ اس کے بعد بیٹ مارشل پرلاد ڈوئی پھڑے اور پرشورام سونونے نے چیتک گھوڑا چوک کے آگے ان 2 مشتبہ افراد کا پیچھا کرتے ہوئے انہیں دھر دبوچا۔ جب ان سے پوچھ گچھ کی گئی تو ان لوگوں نے اپنے نام آکاش راؤ صاحب جادو اور یشونت دیپک پوڑے بتلائے۔ اس کے بعد ان لوگوں نے پولیس عملے کو گمراہ کن جوابات دینے بھی شروع کیے۔ جب ان کی جامع تلاشی لی گئی تو ان کے پاس سے ایک 15 انچ لمبا دھاردار چھرا اور 2 فٹ لمبی لوہے کی راڈ برآمد ہوئی۔ جب ان کے پاس موجود 2 ویلر گاڑی کی جانچ کی گئی تو پتہ چلا کہ یہ موٹر سائیکل بھی چوری کی ہے۔ ان دونوں نے پولیس کو بتلایا کہ یہ موٹر سائیکل ان لوگوں نے ہرسول میں موجود ہنومان مندر کے قریب سے چرائی ہے، لہٰذا انہیں گرفتار کر کے کورٹ میں پیش کیا گیا، جہاں فاضل عدالت نے انہیں 1 دن پولیس کسٹڈی میں رکھنے کا حکم دیا۔ یہ کارروائی انسپکٹر سنتوش پاٹل کی رہنمائی میں اے پی آئی کھٹاؤکر، پولیس نائک منوج اکولے، بیٹ مارشل پرلاد ڈوئی پھڑے، مچھندر جوگدنڈ، ستیش پیہاڑے، پرشورام سونونے، وجے وانکھیڑے اور ڈرائیور سریش گنراج نے انجام دی۔ کسی بھی مقام پر آٹو رکشہ پارک کر کے ٹریفک میں رکاوٹ بننے والوں کے خلاف پولیس محکمے نے خصوصی مہم شروع کر رکھی ہے۔ اس کے تحت گزشتہ روز ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے 66 رکشہ ڈرائیوروں پر کارروائی کی گئی اور ان سے جرمانہ وصول کیا گیا۔ شہر میں ٹریفک نظام درست کرنے ٹریفک پولیس نے کمر کس لی ہے۔ کسی بھی مقام پر گاڑیاں پارک کر کے ٹریفک میں رکاوٹ ڈالنے والوں کے خلاف خصوصی مہم شروع کی گئی ہے، جس کے تحت لاپرواہی سے آٹو رکشہ چلانے والے اور راستوں میں گاڑیاں روکنے اور پارک کرنے والے 66 گاڑی مالکان کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 13,200 روپے جرمانہ وصول کیا گیا، جبکہ 2 گاڑی مالکان کے خلاف کیس درج کرتے ہوئے گاڑیاں ضبط کر لی گئی ہیں۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے اپیل کی گئی ہے کہ 2 ویلر، 3 ویلر اور 4 ویلر گاڑی مالکان وہ ڈرائیورز ٹریفک اصولوں پر چلیں۔ کسی بھی مقام پر عین لبے سڑک گاڑیاں پارک کر کے یا مسافروں کو سوار کرنے یا اتارنے کے لیے گاڑی کھڑی کر کے ٹریفک میں رکاوٹ نہ ڈالیں۔ بائیو ڈیزل کی کالا بازاری کرنے والے 3 افراد کو سڈکو پولیس نے حراست میں لے لیا۔ پولیس نے ملزمین کے قبضے سے 5,20,000 مالیت کا ساز و سامان ضبط کیا ہے۔ حراست میں لیے گئے ملزمین کے نام سلمان اسماعیل خان، ٹیرینس ویلیم لوبو اور شمشیر محبوب پٹھان بتائے جا رہے ہیں۔ پولیس کو خفیہ ذرائع سے اطلاع ملی تھی کہ کچھ افراد جلگاؤں روڈ پر موجود یشو بلڈنگ مٹیریل سپلائر سے متصل کلاوتی منگل کاریالے سے قریب بائیو ڈیزل کا اسٹاک جمع کر کے اس کا غیر قانونی کاروبار کر رہے ہیں، جس پر سڈکو پولیس کے اسکواڈ نے وہاں چھاپا مارا تو پولیس کو یہ تینوں افراد بائیو ڈیزل فروخت کرنے کے ارادے سے ٹیمپو میں 200 لیٹر کے 12 ڈرم بائیو ڈیزل کا اسٹاک کرتے دکھائی دیے۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے تینوں افراد کو حراست میں لے لیا ہے اور ٹیمپو، موٹر پمپ سمیت 5,20,000 روپے کی مالیت کا مدعا مال ضبط کر لیا ہے۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ ہیڈ لائنز کے اسپانسر ہیں گھرکل مسالے، روزمرہ کے کھانوں کو دے والدہ کے ہاتھ کا ذائقہ، گھرکل مسالے۔ سیکنڈری اینڈ ہائر سیکنڈری بورڈ انتظامیہ نے کیا 10ویں اور 12ویں جماعت کے سپلیمنٹری امتحانات کی تاریخوں کا اعلان۔ 16 ستمبر سے 10ویں اور 22 ستمبر سے 12ویں جماعت کے ایگزامز کا ہوگا آغاز۔
मरकजी हुकूमत चंद मखसूस कॉरपोरेट इदारों पर है मेहरबान, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ने लगाया इल्जाम। बैंकों की निजीकारी के खिलाफ शुरू की दस्तखती मुहिम, सरकारी इदारों और बैंकों की निजीकारी फौरी रोकने का किया मुतालबा। डॉक्टर अजीम राही ने अफसानों पर बहुत किया काम, मारूफ फिक्शन निगार नूरुल हसनैन ने दिया उन्हें बाबाए अफसाना का नाम। मुअज़्ज़िज़ मेहमानों के हाथों अजीम राही की तहरीर करदा किताब नक़्द व नज़र के दरमियान का शानदार इजरा। और डिस्ट्रिक्ट ओलंपिक एसोसिएशन की जानिब से डॉक्टर दत्ता भाऊ पाथरीकर को दिया गया लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड। मरकजी वजीर ममलकत डॉक्टर भागवत करार ने दिया शहर में नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का सब सेंटर शुरू करवाने का नया लॉलीपॉप। इसके साथ ही MCN उर्दू खबरनामा यहीं खत्म होता है। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक ज़मीर रज़वी को दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज।